सकता, सरहद नहीं छोड़ूंगा तो बीवी को छोड़ना पड़ेगा। वो निकाह से निकल जाएगी, चूंकि जबान से ये निकल गया कि सूरज डूबने से पहले अगर मैंने अपने मुल्क की सरहद को नहीं छोड़ा तो मेरी बीवी जुबैदा पे 3 तलाक लग जाता। अब क्या करे, बड़ा परेशान। उलमाए किराम के बारगाह में ये बात पहुंची, सारे उलमाए किराम ने अपने मर्जा की तरफ रुजू किया और उस दौर में जो मर्जा खलाई था, मर्जौल उलमा था, मर्जौल फुक़हा था, मर्जौल मुतकल्लिमीन था, जानते हो वो कौन था? वो इमाम आज़म का शागिर्द हज़रत इमाम अबू यूसुफ। आपकी बारगाह में ये बात पूछी, आपने मुस्कुरा करके कहा कहो खलीफा से, अरे तुम इक़्तिदार की कुर्सियों पे बैठ के ये न सोचो कि हमारे बगैर तुम्हारा काम चल जाएगा। आज भी अगर तुम्हारा मामला अटका हुआ है तो इसको निकालने के लिए कोई वारिसे मुस्तफ़ा चाहिए, कोई आलिमे दीन चाहिए। जाओ कह दो खलीफा से कि तुम्हारी बीवी को तलाक नहीं पड़ेगी। मुस्कुरा के बोलो ना यार सुभान अल्लाह, जरा झूम के बोलो सुभान अल्लाह। तुम्हारी बीवी को तलाक नहीं पड़ेगी। वो बड़ा खुश हुआ, दौड़ा दौड़ा आया, कहा हुजूर कैसे आया है, किसी को भेजा? आपने फरमाया क्या कसम खाई है उसने, यही तो कि शाम तक अगर अपने मुल्क की सरहद न छोड़ी तो बीवी पर तलाक पड़ जाए। तो हम कह रहे हैं ना उसके मुल्क की सरहद छूट जाएगी, वो मस्जिद में चला जाए, इसलिए कि मस्जिद में ना उसकी हुकूमत है ना उसके बाप की हुकूमत है। मस्जिद खुदा का घर है, वहाँ उसका कुछ भी नहीं है। इसी तरीके से ईसा इब्ने मूसा ने एक मरतबा ये कसम खा ली कि मेरी बीवी चांद से ज्यादा खूबसूरत न हो तो तलाक पड़ जाए। अरे सितारे से ज्यादा नहीं होगी, चांद को चांद है। अच्छा ये इंसान बड़ा अजीब है, जब मोहब्बत करता है तो चांद तारे तोड़ लाने की बात करता है, और जब नफरत करता है तो टांगे तोड़ने की बात करता है। आपकी मुस्कुराहट तजर्बे का पता दे रही है। ये मौजूद तो खैर हमारे इसके अपने आएगी शादी के बाद आ जाए हमारे माशाल्लाह कारी हाशिम साहब। अच्छा मैं देखता हूँ कि हजरत ने शहजादे तो शहजादे हैं माशाल्लाह, लेकिन अपनी बेटियों के जहाँ पे निकाह किए उनको भी आप हमारे हजरत मौलाना अबरार साहब, आप जाके संभल में देखिए रज़ाए हसन, अल्हम्दुलिल्लाह क्या जिम्मेदारी निभाते हैं। इधर देखिए कारी हाशिम साहब। अच्छा शागिर्दों का मामला भी ऐसा है मेरे वालिद साहब, और मैं तो कैमरों के सामने कह रहा हूँ भाई, मेरे को ऐसा थोड़ी नहीं है जो कान में कह सकते हैं मैदान में भी कह सकते हैं। मेरे वालिद साहब भी हजरत के शागिर्दों में थे, और ये जो आप देख रहे हैं जो तूतिए हिंद है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने ऐसा, हमारे कारी जीशान साहब हमारे भाई संभल से आए, कह रहे यार हजरत देखने में भी ऐसे ही है और आवाज भी ऐसे ही है, सुभान अल्लाह। अब भी अपने रंग में आ जाएं तो नौजवान उलमा के माथे में पसीना आ जाए अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये किसका फैजान है, गौर से बोलो, ये दरसगाह हामिदी ही का तो फैजान है। अरे दरसगाह हामिदी यहाँ रही हुई है संभल में। शादो आबाद रखे, मुस्कुरा के बोलिए सुभान अल्लाह। बीवी के बारे में क्या कह दिया, जोर से बोले कि चांद से ज्यादा हसीना ना हो, चांद से ज्यादा जमीला ना हो, चांद से ज्यादा खूबसूरत ना हो तो तलाक पड़ जाए। अब होश आया बाद में यार, जज्बात में क्या निकल गया मुंह से, मेरी बीवी चांद से ज्यादा खूबसूरत तो नहीं है, बहरहाल खूबसूरत तो है मगर चांद से ज्यादा। अब क्या करें, बड़े बड़े लोग बैठे थे, दुनिया का दिमाग था उसके पास, मगर क्या करें मसला कोई हल नहीं करता। उसकी परेशानियों को भी दूर किया है तो एक फकीह ने दूर किया है। उसने उससे मुस्कुरा करके कहा यार परेशान क्यों होता है, चल जा तेरी बीवी को तलाक नहीं पड़ेगी। हजरत कहाँ चांद और कहाँ मेरी बीवी हो, उसमें मोहब्बत में कहीं तो बैठा, मगर मुझे पता है वो चांद से ज्यादा हसीना थोड़ी है। उन्होंने कहा तेरे जुमले की तावील है हमारे पास, और वो कुरान मजीद की ये जो वाक़या मैं सुना रहा हूँ आपको, तफसीर कुर्तुबी में सूरह 3 की तफसीर में और भी किताब मिल जाएगा। लेकिन इमाम कुर्तुबी लिखते हैं कि फकीह ने कहा, फकीह वक्त ने कहा अरे सुनो जनाब, इस बात की तावील है हमारे पास, इसलिए कि कुरान में अल्लाह कहता है लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनि तक़वीम, हमने इंसान को सबसे हसीन सूरत में पैदा किया है। तो वो चांद से भी ज्यादा हसीन है। इस आयत की रोशनी में वो तुमने यही तो कहा है चांद से ज्यादा हसीन ना हो, वो तेरी बीवी है हसीन चांद से ज्यादा।
بولو کس نے معاملہ حل کیا؟ ارے بولو کس نے حل کیا؟ عالم نے۔ اس لیے ان اداروں کا باقی رہنا ضروری ہے، ان مدرسوں کا زندہ رہنا ضروری ہے، تاکہ یہاں پہ علم حاصل کرتے رہو۔ امام شاذلی لکھتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں مسجد اقصیٰ کا نام تو آپ بہت سنتے ہو، دیکھتے ہو کہ نہیں دیکھتے ہو؟ کیسا جذبہ اللہ نے وہاں کے لوگوں کو عطا فرمایا۔ ہم لوگ تو صرف باتیں کرتے ہیں، اصل آپ کو دیکھنا ہو نبی کے غلام تو ان کو دیکھو آپ، اللہ نے کیسا جذبہ عطا فرمایا۔ تو مسجد اقصیٰ میں امام شاذلی کہتے ہیں میں آرام کر رہا تھا، میری آنکھ لگی اور بنجر زمین پہ نور کی برسات ہو گئی، خواب میں نبی سے ملاقات ہو گئی۔ یہ بات یہ جو ہے مختصر انداز میں اس کو المعتمد المستند میں اعلیٰ حضرت میں لے کر کے آئے، اور بھی بہت ساری کتابوں میں ہے، ہماری اہل سنت کی بہت ساری کتابوں میں ہے۔ اب تفصیل سے یہ ہے جو میں بتا رہا ہوں، امام شاذلی کہتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا انبیاء کرام تشریف فرما ہیں، اتنے میں جان عالمین تشریف لاتے ہیں، رحمت للعالمین تشریف لاتے ہیں۔ نام اس میں باضابطہ نام بھی امام شاذلی بتا رہے ہیں، کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ بھی ہیں، موسیٰ کلیم اللہ بھی ہیں، عیسیٰ روح اللہ بھی ہیں۔ کیسا پیارا منظر ہوگا، تصور تو کرو، جہاں پہ مقتدا بھی ہیں مقتدی بھی ہیں، جہاں پہ معراج کے دولہ بھی ہیں، اور مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھانے والے امام الانبیاء بھی ہیں، اور نماز پڑھانے والے نعرہ رسالت علماء اہل سنت مسلک اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت علماء اہل سنت مسلک اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ آپ لوگ بیٹھ جائیں، بیٹھ جاؤ سارے لوگ بیٹھ جاؤ۔ مجدد العصر، نابغہ روزگار، استاذ القراء والحفاظ، استاذ الاساتذہ، حضرت قاری حامد علی صاحب قبلہ قال اللہ عمرہ وزید مجدد ہمارے اور آپ کے درمیان جلوہ بار ہیں۔ یہ چراغ اسی طرح سے روشن رہے، یہ گلاب اسی طرح سے کھلتا رہے، نہ جانے ان کے وجود مسعود سے کتنے گھروں میں علم کا اجالا پہنچا ہے، کتنے آشیانوں میں علم کی خوشبو پہنچی ہے۔ صرف بیٹوں نے نہیں، بیٹیوں نے بھی اپنے سینوں کو زیور علم سے آراستہ کیا ہے۔ الحمدللہ، دور دور تک آپ چلے جائیے، حضرت کا ذکر خیر آپ کو ملے گا، دور دور تک۔ خیر کلمہ پڑھیں ایک مرتبہ، اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدًا عبدہ و رسولہ، بس یہ آخری بات۔ تو خواب میں دیکھا انبیاء کرام تشریف فرمائے، حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے ہمارے پیارے نبی سے کہا اے حبیب، اے اللہ کے حبیب، آپ کا مقام، آپ کا مرتبہ ہم سب جانتے ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی تو نہیں آئے گا نا؟ بولیے کوئی نبی، حضور آخری نبی ہے نا؟ حضرت موسیٰ نے کہا آپ کی امت میں دین کا کام کریں گے علماء، جو کام انبیاء کرام بنی اسرائیل میں انبیاء کرام نے کیا، تو آپ کے بعد تو کوئی نبی نہیں آئے گا، آپ کی نیابت کا فریضہ علماء انجام دیں گے۔ تو یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں کہ اپنی امت کے کسی عالم سے میری ملاقات کرانی، میں ان سے بات چیت کرنا چاہتا ہوں۔ امام شاذلی لکھتے ہیں کہ خواب میں سارا معاملہ دیکھ رہا تھا، اللہ کے پیغمبر نے ایک عالم دین کو پیش کیا، اور اس عالم کا نام ہے امام غزالی، سبحان اللہ، المتوفہ 505 ہجری، پیش کیا حضرت امام غزالی، حضرت موسیٰ کلیم اللہ کے سامنے ادب کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ حضرت موسیٰ نے کہا اے بیٹا اپنا نام بتاؤ، اور ان سے کوئی سوال پوچھا، امام غزالی نے ایک سوال کے 10 جوابات دیے۔ حضرت موسیٰ نے کہا بیٹا بات میں نے ایک پوچھی ہے تو جواب بھی ایک ہی دو، بات ختم ہو جائے گی، مگر آپ نے ایک سوال کے بدلے میں 10
जवाबात दिए मेरे लाल, सवाल एक है तो जवाब भी एक दो। हजरत मूसा ने बहुत ही अदब के साथ गर्दन झुका के अर्ज किया, ए अल्लाह के कलीम, ए मूसा कलीमुल्लाह, रब ने भी तो आपसे सिर्फ एक ही बात इरशाद फरमाई थी, वमा तिल कभी अमीनी का या मूसा, ए मूसा आपके हाथ में क्या है? आप कह देते ही असाया, ये मेरा आसा है, बात खत्म हो जाती। मगर आप अपने जवाबात का सिलसिला